बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खुश खुर्रम होंगे और बख़ैर व आफ़ियत होंगे। मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक व्लॉग लेकर आई हूँ। इसमें जो है 2-3 दिन के मतलब हमारे वाक़यात हैं, तो मैंने थोड़े थोड़े करके शूट किए हैं, वही मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, इसमें सबसे पहले तो हम गए थे ऐनक महल, जिन्ना रोड पर वाक़ ऐनक महल। और हमास को हमने ऐनक दिलवानी थी क्योंकि इसका जो चश्मा है वो टूट गया था, तो इसके लिए हमने नई ऐनक बनवानी थी। तो हम ऐनक महल चले गए। वहाँ पर हमास ने अपनी पसंद की ग्लासेस वगैरह ली और इसके लिए हमने 2 ग्लासेस इसके लिए हमने बनाए। बच्चों को आपको पता है आजकल के जो हैं ये मोबाइल वगैरह यूज़ करते हैं, गैजेट्स वगैरह, तो किस तरह से उनकी जो है आई साइट वीक हो जाती है। और फिर अक्सर बच्चों को आजकल ग्लासेस लगे हुए हैं, तो वहाँ से ग्लासेस का काम ख़त्म करके हम वहीं पर ही जिना रोड पे एक बेकरी है वहाँ चले गए। वहाँ से हमने बच्चों को कुछ स्वीट्स भी दिलाई और इनको रोल वगैरह, सैंडविच, जिसको जो चीज़ भी चाहिए थी बच्चों को वो हमने दिलाई। और वहाँ पर भी जो है थोड़ी सी मैंने वीडियो बना ली, और क्योंकि बड़ी अच्छी सी वो थी, शॉप थी, बड़ी अच्छी बेकरी थी और बड़ी अच्छी वहाँ की स्वीट्स वगैरह बहुत अच्छी थी। और समोसे, रोल वगैरह सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी। तो बच्चों को उनकी पसंद के मुताबिक हमने वहाँ से चीज़ें दिलवा दी। और उसके बाद वहीं पर ही जिना रोड पर ही ऐनक महल और फिर ये बेकरी और फिर उसके करीब ही वहाँ पर है ये गोल्ड सिटी, एक मॉल है, बहुत अच्छा मॉल बना हुआ है वहीं पर। तो फिर हम वहाँ से गोल्ड सिटी चले गए। तो बच्चों को था कि गोलगप्पे बच्चों को बहुत पसंद है, तो वहाँ पे अक्सर हम चले जाते गोल्ड सिटी और बच्चों को गोलगप्पे खिलाते। तो हमास और आयज़ा कह रहे थे कि हमने गोलगप्पे खाने हैं, तो वहाँ से फिर हमने इनको भी गोलगप्पे खिलाए और हमने भी गोलगप्पे खाए। तो बड़ा मज़ा आया, बहुत अच्छे टेस्टी से गोलगप्पे वहाँ पे मिलते हैं। बड़ा अच्छा सा रेस्टोरेंट है वहाँ पे, और भी बहुत कुछ वहाँ पे मिलता है, जो कुछ भी आप लेना चाहें। तो पिज़्ज़ा, बर्गर, शवारमा वगैरह हर चीज़ मिल जाती, चाय कॉफ़ी वगैरह भी मिलती है। अच्छा, अब उसके बाद ये देखिए, ये अगले दिन का था। उस दिन हमने घर में कुछ गेस्ट्स को इनवाइट किया था, तो फिर मैंने उसकी वीडियो बना ली। कुछ चीज़ें हमने घर में बनाई थी, कुछ हमने बाज़ार से मंगवाई थी। तो बच्चे भी बड़े खुश थे और जो गेस्ट आए थे तो उनके साथ खूब इंजॉय कर रहे थे। हमास और रियाज और इनकी कैट्स भी थी, ये अपनी कैट्स भी लेकर आए हुए थे। तो बस अपनी कैट्स के साथ ये भी खेल रहे थे और इन्होंने गेस्ट्स को भी अपनी कैट्स से मिलवाया। और बच्चों की शरारतें तो फिर आपको पता है, वो तो कभी ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेती। देखिए हमारे साहब रियाज जो है ऊपर काउंटर पर बैठे किचन पे, और हम काम कर रहे थे, तो बच्चे भी बीच में बस लगे हुए थे हमारे साथ। थोड़ा सा बहुत इन्होंने काम कराया, थोड़ी बहुत इन्होंने शरारतें की, और इसी तरह से जो है बस खूब हमने हल्ला गुल्ला किया। फिर सब ने मिल के चाय पी, खाया, खूब गपशप लगाई, बड़ा मज़ा आया, खूब एंजॉय किया, अच्छा टाइम पास हुआ। और बच्चों ने भी जो है ना अपनी पसंद की चीज़ें खाई, जो कुछ हमने घर में भी कुछ बनाया हुआ था और कुछ हमने बाज़ार से मंगवाया था। जैसे होते हैं घर में गेट टुगेदर, आपको पता है गेस्ट्स आते हैं, तो फिर बहुत मज़ा आया, खूब एंजॉय किया। तो ये उस दिन की फिर वीडियो थी मैंने बनाई। और हमास को देखे चाट ले रहा है, और रियाज साहब को देखिए काम करने का जुनून चढ़ा हुआ था, तो वो कप वगैरह सेट कर रहा था और कह रहा था कि मैं आप लोगों के साथ काम करवाऊँगा। तो अच्छा जी, अब वो ख़त्म हुआ। अब अगले दिन का था कि अगले दिन हम लोगों ने जाना था मेरे भाई के घर, तो उनसे मिलने जाना था। तो बस फिर हम सब घर में तैयार हुए,
تیار شیار ہوئے اور پھر روانہ ہوئے. اور یہ راستے کی بھی پھر میں نے ویڈیو بنائی. ہم جا رہے تھے وہاں پہ تو بڑا مزہ آ رہا تھا. بھائی صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد سے آئے ہوئے ہیں اور یہاں پر یہ چھٹیاں گزارتے ہیں اور کچھ عرصہ اس بار ذرا لمبا عرصہ انہوں نے گزارا. کچھ ادھر ان کی مصروفیات تھی, فیملی بھی یہیں پر ان کی رہ کر گئی ہے. تو اب ان کے اسلام آباد جانے کا پروگرام بن رہا تھا تو ہم نے سوچا کہ ان کے جانے سے پہلے ان سے جا کے ملاقات کر لیں. پھر اللہ خیر کرے نیکسٹ ایئر آئیں گے. تو اسلام آباد میں ہوتے ہیں زیادہ, کوئٹہ میں تو بس گرمیاں گزارنے آتے ہیں. بس جیسے گرمیاں ختم ہونے والی ہوتی ہیں تو پھر واپس اسلام آباد چلے جاتے ہیں. اور کوئٹہ میں آپ کو پتہ ہے آج کل موسم کافی چینج ہو رہا ہے. ویسے اس سال گرمیاں بہت لمبی ہو گئی, اتنی لمبی ہوتی نہیں کوئٹہ میں عام طور سے, لیکن اس سال بہت زیادہ جو ہے گرمیاں لمبی ہو گئی ہیں. ستمبر کا مہینہ بھی بہت گرم گزرا ہے. حالانکہ مجھے یاد ہے کہ ستمبر میں کوئٹہ میں موسم بہت زیادہ چینج ہو جاتا ہے, لیکن اس بار تو اسی طرح سے فینز وغیرہ سب کچھ وہی رہا, ویسے ہی گرمی کی شدت. اور اب تو خیر سے اکتوبر بھی اسٹارٹ ہو گیا. بیچ میں ایک ہلکی پہلے 11 ستمبر کو بھی ہوتی تھی, 6 ستمبر کو بھی ہوتی تھی جب ہم اسکول جاتے تھے. لیکن اس کے بعد پھر آج کل موسم بہت گرم ہو گیا ہے, پھر فینز وغیرہ اسٹارٹ ہو گئے ہیں. تو اس بار گرمی کا مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جانے کا دل چاہ نہیں رہا کہ وہ جائیں, اور ہم لوگ بیزار ہوئے ہیں گرمی سے جان چھوٹے. سردی آئے, کوئی بارش ہو, بادل ہو. اس سال تو گرمیوں میں کوئٹہ میں خاص بارش نہیں ہوئی. لاسٹ ایئر بہت بارش ہوئی. ویسے کوئٹہ میں اکثر بارشیں ہوتی ہیں, بلوچستان میں ہوتی ہیں لیکن کوئٹہ میں نہیں ہوتی. تو لیکن لاسٹ ایئر بہت بارشیں جولائی میں, اگست میں, اور کافی فلڈ بھی آیا تھا. لیکن بارشوں کی وجہ سے کافی مسئلہ بھی ہوا تھا. 10-12 دن کوئٹہ میں لاسٹ ایئر ایسا ہوا تھا کہ بہت بارشیں ہوئی نا, تو بجلی اور گیس سب کچھ جو تھا غائب ہو گیا تھا. بڑا مسئلہ. اس سال یہ ہے کہ مونسون بارشیں تو نہیں ہوئی ہیں, لیکن کوئٹہ میں یہاں پہ بجلی اور گیس کا پرابلم رہتا ہے. گیس کا پریشر بہت کم ہوتا ہے اور لائٹ بہت زیادہ جاتی ہے. لوڈ شیڈنگ کے جو مقررہ اوقات ہیں نا, ان کے علاوہ بھی بہت زیادہ جاتی ہے, اور اکثر تو صبح جا کے شام کو آتی ہے. بہت زیادہ یہاں پہ مسئلہ ہے. بالکل ہی ہمارا کوئٹہ اور بلوچستان جیسے کوئی لاوارث صوبہ نہیں ہوتا, جب کوئی اس کو دیکھ بھال کرنے والا, پوچھنے والا نہیں ہے. اور باقی جو ہے اسلام آباد, کراچی, لاہور بھی ہم جاتے ہیں, وہاں پہ یہ صورتحال نہیں ہے. وہاں پہ تو بڑے اچھے, مطلب سارا کچھ بہت اچھا ہے, سسٹم اچھا ہے. لوڈ شیڈنگ بھی اگر ہوتی تو ایک طریقے کی ہوتی ہے, اور گیس کی بھی اگر لوڈ شیڈنگ ہو تو وہ بھی ایک طریقے کی ہوتی ہے. یہاں کوئٹہ بلوچستان میں تو ہر چیز بے طریقہ اور بے قاعدہ ہے. کوئی سسٹم نہیں, کوئی حساب کتاب نہیں, کچھ بھی نہیں. بس یہ میرے جو بھائی ہیں ان کے گھر ہم پہنچ گئے تھے, وہاں پر بیٹھے ہوئے بس سب سے ملاقات ہوئی, بہت مزہ آیا. خوب ہم نے یہاں پر بھی گپ شپ کی اور انجوائے کیا, بچوں نے بھی, ہم نے بھی. تو اس طرح سے کبھی کبھار جو گیدرنگ ہوتی ہے ریلیٹیوز کے ساتھ ہو یا فرینڈس کے ساتھ ہو, اپنا ہی مزہ ہے ہر چیز کا. کبھی کبھار ملنے میں بہت مزہ آتا ہے اور خوب گپ شپ لگتی ہے, اور بڑی پرانی باتیں, پرانی یادیں بھی ہم تازہ کرتے ہیں. بس پھر وہاں سے آئے تھے تو رات کو پھر اپنے گھر میں ہم نے کھانا کھاتے ہوئے کی ہے بریانی. بچے کہہ رہے تھے کھانا تو میں نے بنایا ہوا تھا, لیکن بچوں کی فرمائش تھی کہ بریانی کھانی ہے, تو بریانی